अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल ने निश्तर टाउन में मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 58वें यौम तासीस के मौके पर मशरिक डिजिटल की लाइव ट्रांसमिशन। SE सेकंड सर्कल फेस्को की सेकंड सर्कल के ज़ेरे एहतमाम TS की मीटिंग। गिलगित में बिजली सार्फिन का महकमे बरकियात के खिलाफ शदीद एहतजाज। हमारा ट्रांसफार्मर वापस करो के नारे लगाए। हाफिजाबाद में खुसूसी अफराद में व्हील चेयर्स ट्राई मोटरसाइकिल तकसीम करने की तकरीब मुनक्किद। सर्दी के साथ ही अंडों की कीमत आसमान को छूने लगी। वजीराबाद में मौलाना जफर अली खान फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम तकरीब का इनकाद। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा में खवातीन के खिलाफ डिजिटल तशद्दुद के मौजू पर सेमिनार और आगाही वाक का इनकाद। पंजाब फूड अथॉरिटी सरगोदा की कार्रवाई, 3 मन बदबूदार गोश्त तल्फ कर दिया। चिन्योट में शहरियों में ट्रैफिक कवानीन के हवाले से आगाही पंफलेट तकसीम किए गए। कॉमर्स कॉलेज बूढ़ेवाला के ग्राउंड में योगा वर्जिश फेस्टिवल, 2000 से ज्यादा अफराद ने शिरकत की। खड़ी ट्रैक्टर ट्राली से टकराने के बायस मोटरसाइकिल सवार जाँ बाक हो गया। साबिक सदर झंग बार के कातिल की मुद्दइया मुकदमा को धमकियां, वीडियो मंजरे आम पर आ गया। बांग्लादेश प्रीमियर लीग में पाकिस्तान के 11 खिलाड़ी इन एक्शन होंगे। सहर अली बग्गा के नए गाने मस्ताने की म्यूजिक वीडियो रिलीज होते ही मकबूल हो गई। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल बुलेटिन का आगाज करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर से। वफाकी वजीर बराए पब्लिक अफेयर यूनिट राना मुबशर इकबाल ने निश्तर टाउन में तरक्याती कामों का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर राना मुबशर इकबाल का कहना था, वजीर आजम के इस्लाहाती इक़दामात वक्त की ज़रूरत हैं और मईशत को इस्तेकाम की तरफ ले जा रहे हैं। निश्तर टाउन से मशरिक डिजिटल के मोहम्मद शाहजेब की रिपोर्ट के मुताबिक राना मुबशर इकबाल ने तरक्याती कामों के इफ्तिताह के मौके पर आवाम से खिताब करते हुए कहा, मुश्किल फैसलों के मुस्बत असरात सामने आ रहे हैं, जबकि अवामी शिकायत पर बरवक्त हल और मंसूबों की तकमील वजारत की अवलीन तरजीह है। वफाकी वजीर का कहना था, मुस्लिम लीग नून हमेशा खिदमत, तरक्की और इंतजामी मजबूती की सियासत पर यकीन रखती है। मौजूदा हुकूमत इसी विजन के तहत आगे बढ़ रही है। उन्होंने कहा, मुल्क को इंतशार नहीं, इत्तेहाद और जिम्मेदार सियासत की ज़रूरत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 58वें यौम तासीस के मौके पर मशरिक डिजिटल की लाइव ट्रांसमिशन। मशरिक डिजिटल पर सारा दिन यौम तासीस की तकरीबात बराह रास्त नशर की गई। मशरिक डिजिटल के कमल जमान भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 58वें यौम तासीस पर मशरिक डिजिटल के ऑफिस में दिन भर केक काटे जाते रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरकजी रहनुमाओं, PSF की क़यादत और नौजवानों की बड़ी तादाद ने मशरिक डिजिटल के ऑफिस में केक काटे। इस मौके पर रहनुमाओं ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नुसरत भुट्टो और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रहनुमाओं को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो और शरीक चेयरमैन सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की पार्टी और मुल्की खिदमात को भी खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रहनुमा नवीद चौधरी, शोरा आफाक नज़म मैं बागी हूँ के तख्लीक़कार डॉक्टर खालिद जवेद, पीपल्स पार्टी ओवरसीज़ के रहनुमा असद चौधरी सजाद, अकबर शानी, साबिर भल्ला, सिबते हसन, आमिर सईद समेत दीगर ने मशरिक डिजिटल के ऑफिस में जिंदा है भुट्टो जिंदा है और वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो के नारे लगाते हुए यौम तासीस के केक काटे। इस मौके पर नवीद चौधरी ने मशरिक डिजिटल से गुफ्तगू करते हुए कहा, इस तरह ज़ारन के अंदर चारों सूबों की नुमाइंदगी इकट्ठी है, उसको ज़्यादा पावर दी जाए ताकि उसको जज करें, ताकि आपके अंदर यूनिटी है, आपका यूनिफॉर्मिटी है। ये ऐसा मसला है और इसके लिए आप मुझे तो जज कर रहे हैं और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जल्दी जब हम रोज़ाना कंसल्टेशन कमीशन जो आज भी बिलावल साहब ने मुतालबा किया है, हमने एक जार्ड ऑफ डेमोक्रेसी में फैसला किया था, मुल्क के मसाइल का हल रोज़ाना कंसल्टेशन कमीशन है, जिससे पता चले कि क्या किसने क्या खोया क्या पाया। खालिद जवेद ने कहा कि हम इस पार्टी का यौम तासीस मना रहे हैं जिसने बरसगीर पाक व हिंद में सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रास्ता हमेशा गैर जमहूरी क़ुव्वतों ने रोकने की कोशिश की।
ہمیں یہ فخر ہے کہ پیپلز پارٹی نے کبھی کوئی الیکشن اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے نہیں لڑا اور نہ ہی پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی منظور نظر بننا چاہتی ہے۔ سبت حسن اور دیگر مقررین کا کہنا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کو آئین دینے اور نیوکلیر پروگرام کی بنیاد رکھنے کا تاریخی کارنامہ انجام دیا جسے کوئی نہیں جھٹلا سکتا۔ انشاءاللہ آئندہ الیکشن میں بلاول بھٹو ملک کے وزیر اعظم ہوں گے۔ ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں شہریوں کو ٹریفک آگاہی کے پمفلٹ تقسیم کیے گئے۔ چنیوٹ سے مشرق ڈیجیٹل کے ملک نواز کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او نے مختلف علاقوں میں ٹریفک پولیس کے قائم ناکہ بندی پوائنٹس کا وزٹ کیا۔ شہریوں کو ٹریفک قوانین میں ترمیم کے حوالے سے آگاہی دی گئی اور محفوظ سفر کے لیے ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی۔ ڈی پی او عبداللہ احمد کا کہنا تھا، موٹر سائیکل سوار دوران سفر ہیلمٹ کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ والدین 18 سال سے کم عمر بچوں کو گاڑی ہرگز مت چلانے دیں۔ ایس ای سیکنڈ سرکل کی فیسکو سید محمد سلیم شاہ کی سیکنڈ سرکل کے زیر اہتمام تمام ٹی ایز کی میٹنگ۔ تمام 6 ڈویژنز کے نمائندگان نے شرکت کی۔ سمندری ڈویژن، تانویہ والا ڈویژن، علامہ اقبال ڈویژن، پی سی ڈویژن، ناظم آباد ڈویژن، غلام محمد ڈویژن، ایم این ٹی اور سیکنڈ سرکل کے نمائندگان میٹنگ میں شریک تھے۔ میٹنگ ایجنڈے کے مطابق اے ایم آئی میٹرز میں سم ایکٹیویشن کے ساتھ ساتھ ان کا ایم ڈی ایم پورٹل اپڈیٹ کرنے بارے تمام ٹی ایس نے بتایا۔ سیکنڈ سرکل نے مجموعی طور پر 96.6% اہداف کو مکمل کیا۔ تمام ڈویژن نے کام کو احسن طریقے سے سر انجام دیا اور 100% اے ایم آئی میٹرز کو پورٹل اپڈیٹ کرنے کا ادا کیا۔ گلگت میں بجلی صارفین کا محکمہ برقیات کے خلاف شدید احتجاج۔ مظاہرین کا ہمارا ٹرانسفارمر واپس کرو کے نعرے۔ خوشاب سے مشرق ڈیجیٹل کے سید حسنین شاہ کی رپورٹ کے مطابق نور کالونی جوٹیال کے بجلی صارفین نے محکمہ برقیات گلگت کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین نے ہمارا ٹرانسفارمر واپس کرو کے نعرے لگائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا، محکمہ برقیات کا عملہ تقریباً 1 برس قبل مرمت کے بہانے کالونی سے 2 بجلی کے ٹرانسفارمرز اٹھا کر لے گیا تھا، جو متعدد بار مطالبہ کرنے کے باوجود تاحال واپس نہیں کیے گئے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ 250 گھروں سے زائد آبادی پر مشتمل کالونی کو ٹرانسفارمرز کی عدم دستیابی کے باعث بدترین لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، جس کے باعث گھریلو اور تجارتی زندگی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ مظاہرین نے سیکرٹری برقیات گلگت ڈویژن صفدر خان سے مطالبہ کیا ہے کہ نور کالونی سے اٹھائے گئے دونوں ٹرانسفارمرز فوری طور پر واپس کیے جائیں اور علاقے کو بجلی کی اذیت ناک لوڈ شیڈنگ سے نجات دلائی جائے۔ بلیٹن میں حافظ آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں ضلعی دفتر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال حافظ آباد میں اسپیشل افراد میں ویل چیئرز، ٹرائی موٹر سائیکل تقسیم کرنے کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں خصوصی افراد کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حافظ آباد سے بلال منیر تارڑ کی رپورٹ کے مطابق تقریب کے مہمان خصوصی مسلم لیگ نون کے رہنما میاں حیدر علی بھٹی تھے۔ ڈسٹرکٹ لٹریسی آفیسر حافظ آباد، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال حافظ آباد، سائیکالوجسٹ شیلٹر ہوم آمنہ غنی اور محمد کریم اسسٹنٹ ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال پنڈی بٹیاں اور دیگر ارکان نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے لیگی رہنما میاں حیدر علی بھٹی نے کہا، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اسٹیٹو ڈیوائسز اینڈ ویل چیئرز پروگرام خصوصی افراد کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ تقریب میں 24 خصوصی افراد کو ویل چیئرز، الیکٹرک چیئرز، ٹرائی موٹر سائیکل اور سفید چھڑیاں تقسیم کی گئیں۔ سردی کی آمد کے ساتھ ہی انڈوں کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں۔ عام آدمی کی دسترس سے یہ بنیادی خوراک دن بدن دور ہوتی جا رہی ہے۔ فیصل آباد سمیت کئی شہروں میں عوام پریشان ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں شبیر آزاد کی یہ رپورٹ۔ بڑے سٹال ہوں یا چھوٹی دکانیں، ہر طرف انڈے مہنگائی کے نئے ریکارڈ بناتے دکھائی دیتے ہیں۔ جسے سردیوں کا لازمی جزو سمجھا جاتا تھا، وہ اب غریب طبقے کے لیے بھی مشکل بنتا جا رہا ہے۔ مختلف بازاروں میں فارمی انڈا 30 روپے سے 35 روپے فی پیس، جبکہ دیسی انڈا 50 روپے سے 60 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، جس پر شہری سخت پریشانی کا شکار ہے۔ ماہرین کے مطابق انڈوں میں پروٹین، وٹامنز، آئرن اور زنک کی بھرپور مقدار پائی جاتی ہے، جو سرد موسم میں قوت مدافعت بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ شہریوں اور تاجروں کا کہنا ہے کہ سمگلنگ اور غیر ضروری ذخیرہ اندوزی پر قابو پایا جائے۔ عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سردیوں میں انڈوں کی قیمتیں کم رکھنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں تاکہ یہ غذائیت سے بھرپور نعمت ہر گھر کی پہنچ میں رہ سکے۔ کیمرہ مین محمد دانش کے ساتھ شبیر حسین آزاد، مشرق ڈیجیٹل، فیصل آباد۔ مولانا ظفر علی خان فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام وزیر آباد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن سرویلنس اور مانیٹرنگ ڈائریکٹوریٹ بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاء الدین نے مولانا ظفر علی خان کے یوم وفات کے حوالے سے منعقدہ تقریب کی صدارت کی۔ وزیر آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد علی کی رپورٹ کے مطابق
تقریب میں اسسٹنٹ کمشنر وزیرآباد، صحافیوں، سیاسی رہنماؤں، سول سوسائٹی کے نمائندوں اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی ممتاز شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤالدین نے کہا، مولانا ظفر علی خان تحریک آزادی کے عظیم رہنما، اردو صحافت کے سرخیل اور قومی تشخص کے محافظ تھے۔ مولانا کی تحریروں نے نہ صرف انگریز سامراج کے خلاف آواز بلند کی بلکہ برصغیر کے مسلمانوں میں بیداری اور اتحاد پیدا کیا۔ شرکائے تقریب نے مولانا ظفر علی خان کی قومی، ادبی اور صحافتی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ سرگودا سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں یونیورسٹی آف سرگودا کے وومن ڈیولپمنٹ سینٹر نے عالمی مہم صنفی بنیاد پر تشدد کے خلاف 16 دن کی تحریک کے تحت خواتین کے خلاف ڈیجیٹل تشدد کے موضوع پر سیمینار اور آگاہی واک کا اہتمام کیا۔ مہم کا مرکزی موضوع تمام خواتین کے خلاف ڈیجیٹل تشدد ختم کرنے کے لیے متحد ہوں۔ سیمینار میں آن لائن ہراسانی، سائبر بلنگ اور ڈیجیٹل ٹولز کی غلط استعمال کے بڑھتے ہوئے رجحان پر روشنی ڈالی گئی۔ اس موقع پر انچارج وومن ڈیولپمنٹ سینٹر ڈاکٹر نرگس عباس نے کہا، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز مذاق خواتین اور لڑکیوں کو ہراساں، تنگ اور بدنام کرنے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اس مہم کا مقصد عوام کی توجہ آن لائن خطرات کی جانب مبذول کرانا ہے۔ شعبہ کمیونیکیشن اینڈ میڈیا سینٹرز ڈاکٹر سائمہ کوثر نے منصوبی ذہانت اور نقلی ویڈیوز کے بڑھتے خطرات پر کہا، معلومات کا غلط استعمال اور من گھڑت مواد شہرت کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور صنفی بنیاد پر امتیاز کو تقویت دے سکتے ہیں۔ شازیہ نورین بنگش نے آن لائن کاروباری دھوکہ دہی کے ممکنہ پہلوؤں پر روشنی ڈالی اور حقیقی تجربات بھی شیئر کیے۔ چربی علائشوں سے آئل بنانے کا کاروبار بے نقاب، غذائی دہشت گرد کو گرفتار کر لیا گیا۔ فیصل آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت پر فوڈ سیفٹی ٹیموں نے چک غازی میں کارروائی کے دوران 1000 کلو علائشیں چربی تلف کر کے 300 لیٹر تیار آئل اور 2 موٹر سائیکل ضبط کر لیے۔ ملزم نوائی علاقے میں چھپ کر علائشوں اور چربی سے آئل بنا رہا تھا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگودا کی ناقص گوشت کے خلاف کارروائی، 3 من بدبودار گوشت تلف کر دیا۔ سرگودا سے مشرق ڈیجیٹل کے مہر نوید اختر کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگودا نے آن لائن شکایت موصول ہونے پر جھال چکیاں کے قریب کارروائی کرتے ہوئے گوشت سے بھرا ہوا رکشہ پکڑ لیا۔ موقع پر ویٹنری ڈاکٹر نے جانچ کر کے اسے انسانی استعمال کے لیے انتہائی مضر قرار دیا۔ مزید کارروائی کرتے ہوئے گوشت کو موقع پر تلف کر دیا گیا۔ پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کیا اور رکشے کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ سی پی او فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر کی ہدایت پر گزشتہ 3 دن میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے افراد کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ضلع بھر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کے خلاف وسیع پیمانے پر مشترکہ کارروائیوں کے دوران 2 کروڑ سے زائد کے جرمانے عائد کیے گئے۔ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والے 8390 افراد کے خلاف ایکشن کرتے ہوئے 1,67,80,000 روپے کے جرمانے اور 714 موٹر سائیکلز موقع پر ہی بند کر دی گئی۔ ون وے کی خلاف ورزی کرنے والے 1569 افراد کے خلاف چلان کر کے 31,28,000 روپے کے جرمانے وصول کیے گئے اور 305 گاڑیاں بند کر دی گئی۔ بغیر نمبر پلیٹ والی موٹر سائیکل اور گاڑیوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 335 چلان کیے گئے اور 1,04,600 جرمانے کیے گئے۔ چنیوٹ سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ڈی پی او عبداللہ احمد نے شہر کے مختلف علاقوں میں شہریوں میں ٹریفک قوانین کے حوالے سے آگاہی پمفلٹ تقسیم کیے۔ ڈی پی او نے مختلف علاقوں میں ٹریفک پولیس کے قائم ناکہ بندی پوائنٹس کا وزٹ کیا۔ ڈی پی او نے ٹریفک پولیس کو ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بناتے ہوئے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر سخت کارروائی عمل میں لانے کی ہدایت کی۔ بورے والا میں کامرس کالج کے گراؤنڈ میں یوگا ورزش فیسٹیول کا بڑا اجتماع۔ یوگا فیسٹیول میں بچے، جوان، بوڑھے اور خواتین نے شرکت کی۔ شرکاء نے ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا اور بھنگڑے ڈالے۔ برے والا سے محمد ندیم اقبال کی رپورٹ کے مطابق پاکستان یوگا کونسل کے زیر اہتمام یوگا فیسٹیول جشن صحت کا بڑا اجتماع مقامی کامرس کالج کے سبزہ زار میں کروایا گیا، جس میں جوان، بوڑھے، بچوں اور خواتین نے حصہ لیا۔ یوگا فیسٹیول میں 2000 کے قریب شہریوں نے شرکت کی۔ یوگا فیسٹیول کا مقصد صحت کو بہتر بنانا ہے۔ جشن صحت یوگا فیسٹیول میں ضلع بھر کے 26 یوگا کلبوں کے ممبران نے شرکت کی۔ تحصیل پسرور کے علاقہ کنگرا روڈ سیالکوٹ پر ملانے گاؤں کے قریب کھڑی ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرانے کے باعث موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا۔ پسرور سے سمر جعفری کی رپورٹ کے مطابق ڈنگا گاؤں کا رہائشی 61 سالہ فیاض موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔
रेस्क्यू 1122 ने जरूरी कार्रवाई के बाद लाश लवाहिकीन के सपुर्द कर दी। अब बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ, देखते रहिए मशरिक डिजिटल। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक, हम करेंगे हालात हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। खबर शामिल करते हैं जंग में, जहां साबिक सदर जंग बार मार मुदीर सदाना के कातिल का वीडियो क्लिप मंजर आम पर आ गया। मुद्दई मुकदमा को धमकियां देने लगा। फैसलाबाद से मशरिक डिजिटल के शबीर आज़ाद की रिपोर्ट के मुताबिक जंग में तेरे कत्ल के कातिल का वीडियो मंजर आम पर आ गया। वीडियो में साबिक सदर बार और 2 मजीद लोगों के कत्ल में मुलविस मुल्जिम की जानिब से कत्ल के मुद्दई को धमकियां देते हुए देखा जा सकता है। मानावाला पीरा फोर्स और महकमा फूड अथॉरिटी की कार्रवाई, मुर्दा मुर्गियों से भरा ट्रक पकड़ लिया। मशरिक डिजिटल के मोहम्मद मुस्तफ़ा मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक फाहर चिकन शॉप से बीमार और मुर्दा मुर्गियों से भरा टोयोटा डाला दूसरे इलाकों में सप्लाई किया जा रहा था। ड्राइवर इफ्जाल को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। मंडी बहाउद्दीन से फयाज रसूल मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील फालिया के मौजा चक मानू नहर पुल पर होटल के करीब कमाज से लोड ट्रैक्टर ट्राली को नामालूम शख्स आग लगाकर मौके से गायब हो गए। आग ने सूखी पतरी को अपनी लपेट में ले लिया। ट्रैक्टर ट्राली मुकम्मल तौर पर जलकर खास्तर हो गई। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की टीम मौके पर पहुंच गई, ताहम बेकाबू आग ने ट्राली पर लदी लाखों रुपए मालियत की कमाद को जलाकर राख कर दिया। फूलनगर से क्राइम की एक खबर शामिल करते हैं, जहां पर दिन दिहाड़े चोरी की वारदात, हज़ारों रुपए की नकदी, कपड़े और तलाई जेवरात चोरी कर लिए गए। मशरिक डिजिटल के तहत लतीफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक नामालूम चोर शेख मकसूद करियाना स्टोर वाले के घर के ताले तोड़कर अंदर दाखिल हुए और वारदात कर डाली। घर वाले बाजार सामान लेने गए हुए थे। मुतासा घर वालों के मुताबिक चोर 10 से 15 मिनट के वारदात के दौरान 70,000 रुपए की नकदी, 10,000 रुपए मालियत के कपड़े और 6 तोले सोना के तलाई जेवरात चोरी करके फरार हो गया। घर वालों का कहना है कि वारदात को 8 दिन गुजर चुके हैं। मुकदमा दर्ज होने के बावजूद अभी तक कोई पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। निश्तर टाउन से मोहम्मद शाहजेब की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील निश्तर टाउन के मुतादिद इलाकों की तरह काना और गिरदो नवा में भी कब्रिस्तान की अराजी कम होती चली जा रही है। इस हवाले से अलखिदमत ग्रुप के सरबराह मलिक फारूक रईस ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, काना के सहाफ़ी बरादरी का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारे साथ कब्रिस्तान की जगह के हवाले से हमारे साथ इकट्ठे हुए शाना बशाना खड़े हैं। देखें, हर बार इलेक्शन होते काना 9 में सियासतदान आते हैं, ग्राउंड के हवाले से जगह देने का वादा करते हैं, पार्क के हवाले से, कब्रिस्तान के हवाले से। पुराने काने का कब्रिस्तान है सबसे कदीम और पुराना, और वादा वफा नहीं किया जाता, वोट लिए जाते, बाद में कोई नहीं हमें पूछता। राणा मुबशर साहब इधर के MN उन्होंने वादा किया था कि पुराना काना कब्रिस्तान को जगह दी जाएगी, लेकिन अभी तक कोई बात नहीं सुन रहा। और वज़ीर आला मरीम साहबा माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही पंजाब में, टाइफटाइल का, ये सीवरेज का अरबों रुपए का काम। तो जैसे ही LDA के लिए जगह खरीद रहे हैं लोगों से ज़बरदस्ती, तो हमारे कब्रिस्तान के लिए जगह क्यों नहीं खरीदी जा रही? 2-4 एकड़ दे देंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है? इतनी बड़ी गवर्नमेंट, इतना बड़ा पाकिस्तान। इसलिए हमारी गवर्नमेंट से अपील है, सियासतदानों से अपील है, ये काना 9 बहुत बड़ा एक इलाका, बहुत ज़्यादा इधर नॉन लीग का वोट है। अगर इसी तरह रहा तो फिर कौन वोट देगा? इसलिए हमारी ज़ात के लिए कुछ नहीं चाहिए। काना 9 को बहुत ज़्यादा इस टाइम कब्रिस्तानों की जगह की ज़रूरत है, पार्क की ज़रूरत है और ग्राउंड की ज़रूरत है। ये हमारी सारा मसला हल किया जाए, मेहरबानी। बांग्लादेश प्रीमियर लीग में पाकिस्तान के 11 खिलाड़ी एक्शन में होंगे। पाकिस्तान के बेशतर खिलाड़ियों को PBL की नीलामी के दौरान फ्रेंचाइज ने लिया और कुछ से मुआहदे किए गए हैं। पाकिस्तानी खिलाड़ी ख्वाजा नाफे और सुफियान मुकीम रंगपुर राइडर्स का हिस्सा बन गए। साहबजादा फरहान, मोहम्मद नवाज, जहांदाद खान और राजशाही वॉर वॉरियर्स की टीम में शामिल हैं। एहसानुल्लाह और हैदर अली नौखलाती एक्सप्रेस का हिस्सा बने हैं। उस्मान खान ढाका कैपिटल्स और अबरार अहमद चिटागांग रॉयल्स की टीम में हैं, जबकि साइम अयूब और मोहम्मद आमिर सलहट टाइटंस की तरफ से खेलेंगे। बांग्लादेश प्रीमियर लीग 26 दिसंबर से शुरू होने का इम्कान है। मारूफ गुलकार सहर अली बग्गा के नए गाने मस्ताने की म्यूजिक वीडियो रिलीज होते ही मकबूल हो गई। वीडियो में अदाकारा साइमा नूर के रक्स की झलकियां भी सोशल मीडिया पर वायरल। हाल ही में सहर अली बग्गा ने गाने मस्ताने की मुकम्मल वीडियो जारी की है, जिसमें शोबिस के कुछ बड़े नाम भी शामिल हैं। मस्तानी को सहर अली बग्गा ने खुद लिखा और कंपोज किया है, जबकि इसे सहर अली बग्गा और अफशा फवाद ने गाया है।
गाने की मकबूलियत में जहां गुलकारों की खूबसूरत आवाज़ का अहम किरदार है, वहीं पाकिस्तानी सिनेमा की लेजेंड साइमा नूर के रक्स ने भी वीडियो को खास तवज्जो दिलाई है। म्यूजिक वीडियो में साइमा नूर के साथ सानिया इकबाल ने भी रक्स किया है। वीडियो की हदायतकारी आसिम हुसैन ने की है, जबकि वीडियो प्रोड्यूसर उमर या साहर हैं। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।